خمسة نطفي بهم حر الجحيم الحاطمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hope you're all doing very well. I hope you're all well at your place and everything is absolutely okay and fine in your homes with your family. Lots of love, lots of blessings, lots of positivity, lots of positive vibes and beautiful thoughts I'm sending your way. The topic today is that I'm going to discuss is having control over our own selves. हम अक्सर ये बात कहते हैं, अक्सर ये बात होती है कि you are the reason of my trouble, you are the reason of, or we say normally you irritate me, or we say you insulted me, or we say you upset me. ये कुछ नेगेटिव हमारे जज्बात हैं जो हम लोगों के साथ इनको अटैच कर देते हैं कि because of you I feel this, because of you made me feel bad, you made me feel so low, you made me feel so, all these things हम अक्सर ये लोगों को कह रहे होते हैं. ये एक नेगेटिव फीलिंग्स हैं, नेगेटिव गुफ्तगू है, नेगेटिव बात है. एट द सेम टाइम बहुत सारी ऐसे पॉजिटिव जज्बात भी हैं जो हम लोगों से रिलेट कर देते हैं कि बिकॉज ऑफ यू आई फील सो गुड, बिकॉज ऑफ योर प्रेजेंस, बिकॉज ऑफ यू मेक मी हैप्पी, you make me smile, you make me laugh, your presence make me feel special. ये हम जुमले, यानी अगर हमारी ज़िंदगी में कोई अच्छे हम जज्बात रखते हैं तो उसके लिए भी हम लोगों को कह रहे होते हैं कि because of you I feel this. Similarly, अगर हमें कोई नेगेटिव कोई थॉट्स होते हैं तो हम उसके लिए भी अक्सर ये बात कह रहे होते हैं कि तुम्हारी वजह से, बल्कि कई दफ़ा तो हम लोगों को ये भी कह देते हैं कि इंस्टेड वी से कि यू इरिटेट मी, वी जस्ट से दैट यू आर अ वेरी इरिटेटिंग पर्सन, और ओ माय गॉड शी इज़ अ वेरी वेरी इरिटेटिंग पर्सन, और इस तरह की गुफ्तगू हम लोगों के हवाले से कर रहे होते हैं. सो हम अपनी ज़िंदगी में होने वाली हर चीज़ का जो कसूरवार है वो लोगों को ठहराते हैं. सिमिलरली हम अपनी ज़िंदगी में कोई अगर अच्छी चीज़, कोई अच्छी फीलिंग है, उसका भी कसूरवार जो है वो हम लोगों को ठहरा देते हैं. जबकि हमें अपनी ज़िंदगी में हमेशा जब हम ये बात करते हैं तो हम अपनी ज़िंदगी का सारा कंट्रोल लोगों के हाथों में दे देते हैं. अगर हमारी ज़िंदगी में हम किसी के लिए कोई डिसीजन लेते हैं, वी से दैट आई एम गोइंग टू लेट गो ऑफ दिस बिकॉज आई वांट टू डू दिस फॉर यू. आई ऑलवेज से दैट व्हेन एवर यू डू समथिंग, ऑलवेज डू थिंग्स फॉर अ राइट रीज़न. जब आप सिर्फ लोगों को खुश करने के लिए कोई भी काम अपनी ज़िंदगी में करते हैं उनकी खुशी के लिए या उनको खुश करने के लिए, तो कुछ अरसे के बाद जब वो खुश नहीं होते तो फिर आप अपनी ज़िंदगी में सोचते हैं what the hell have I done? Why did I even do this? Why did I have to make an effort? और मैंने अपनी सारी ज़िंदगी बर्बाद कर दी एक शख्स के लिए कि जो समझता ही नहीं है इस चीज़ को, और ये सारा सिलसिला. इसलिए when you do things for a right reason, you are doing things for Allah subhanahu wa ta'ala, you are doing things to make Allah happy, you are doing things for your contentment, you do things because that make you happy, that gives you satisfaction. फिर क्योंकि इसमें कोई तीसरा बंदा इन्वॉल्व नहीं है, दूसरा बंदा इन्वॉल्व नहीं है जिसकी वजह से आप कर रहे हैं या जिसके कहने की वजह से बाद में, यानी अगर वो फॉर एग्ज़ाम्पल उस जो चीज़ आपने काम किया, फॉर एग्ज़ाम्पल किसी ने मीडिया को छोड़ दिया
और किसी शख्स के लिए छोड़ा. मैं एक मिसाल दे रही हूँ. या कहीं पे कोई जॉब कर रहा था, उसने अपनी जॉब को छोड़ दिया क्योंकि उसका स्पाउस या उसकी फ्रेंड या कोई भी रिलेशनशिप जो जिसमें वो था वो चाहता था कि वो ना हो. अच्छा, कुछ अरसे के बाद अगर वो शख्स ही आपकी ज़िंदगी में ना रहा तो आप बताइए कि where would you stand? Where would you? It's like मैंने उस शख्स के लिए ये किया और मैं आज कहाँ खड़ा हूँ, and you know look what you are doing to me. So you do things for the right reason. हाँ, कोई चीज़ आपको bother कर रही है, आपको लग रहा है कि this is not good for you. You leave it for the sake of your satisfaction. You leave it for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala to make him happy. कि अल्लाह आपकी जो बताए हुई तालीमात हैं उसके मुताबिक ये चीज़ें मेरे लिए ठीक नहीं हैं या मुझे suitable नहीं है मेरे लिए. That's why I am not doing that. हम अपनी ज़िंदगी में कंट्रोल करना चाहते हैं लोगों को. हम अपनी ज़िंदगी में कंट्रोल करना चाहते हैं सिचुएशंस को. हम चाहते हैं कि लोग हमारे मुताबिक सोचें. हम चाहते हैं कि लोग हमारे मुताबिक जिएं. हम चाहते हैं कि लोग हमारे बारे में हमारे तरीके से अपनी ज़िंदगी को गुजारें. और फिर जब वो हमारे मुताबिक चीज़ें नहीं करते या हमारे मुताबिक ज़िंदगी को नहीं गुजारते और आप सेल्फ उसमें मतलब जैसे होता है ना कि आप सेल्फ अजम्पशन में चले जाते हैं. एंड देन यू स्टार्ट फॉर एग्ज़ाम्पल, जैसा कि मैंने पहले मिसाल दी, आप एक घर छोड़ के जब दूसरे घर जाते हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल शादी आपकी हुई और वहाँ पर आपने कहा कि ये फूल यहाँ कुछ अच्छे नहीं लग रहे, तो आई जस्ट वांट कि इन फूलों की बजाय हम कुछ और रख दें. तो अगला बंदा कहता है कि नहीं भाई, ये तो हमेशा से यहाँ पर चीज़ ऐसे ही है और ये ऐसे ही रहेगी. अच्छा, अब वो जो ये चाह रहा है कि उस चीज़ को तब्दील कर दिया जाए, वो सिर्फ़ और सिर्फ अपनी साइड ऑफ स्टोरी और अपने माइंड सेट को सोच के ये सारी बात कह रहा है. जबकि दूसरा जो है वो अपने माइंड से, जैसा कि मैंने तरजीहात और डिफरेंसेस के हवाले से गुफ्तगू की. अब क्या होता है कि जब अगले शख्स ने आपके मुताबिक चीज़ों को नहीं बदला तो आप कहते हो कि आपके पास दो चॉइसेस हैं इन लाइफ कि उसके बाद आपका जो रिएक्शन है वो क्या होगा. क्योंकि देखें, जब आपके मुताबिक चीज़ें नहीं हुई, जब आपके मुताबिक वो सारी चीज़ों को नहीं किया गया फॉर एग्ज़ाम्पल, तो आप ही कहते हो कि भाई इस शख्स ने तो मेरी डिसरिस्पेक्ट की है. इन दिस रिलेशनशिप दिस पर्सन हैज़ डिसरिस्पेक्टेड मी. और यू स्टार्ट टू लिव विद दैट फीलिंग, चाहे वो मर्द हो, चाहे वो औरत हो, चाहे वो औरत का रिलेशनशिप हो, चाहे वो मर्द का रिलेशनशिप हो. इफ़ थिंग्स आर नॉट हैपनिंग योर वे, देन दे विल थिंक कि मुझे डिसरिस्पेक्ट किया गया. अब आपके अंदर वो फीलिंग आ जाती है डिसरिस्पेक्ट की, तो दैट इज़ एग्जैक्टली व्हाट यू रेडिएट. एंड देन आपके ऊपर डिपेंड करता है. ये कोई भी सिचुएशन हो सकती है. इसमें ये भी एक फॉर एग्ज़ाम्पल मिसाल हो सकती है कि मियाँ बीवी हैं, दे हैव स्पेंट ऑल देयर लाइफ टुगेदर, नाउ इट्स टाइम फॉर देयर किड्स टू गेट मैरिड. Or when they are deciding for their kids to get married, the husband says कि मुझे अपने दोस्त के बेटे से अपनी बेटी की शादी करनी है, जबकि माँ ये चाह रही है कि मुझे अपने भाई की बेटी से शादी करनी है, समथिंग लाइक दैट. अब दोनों के अंदर कॉन्फ्लिक्ट आ गया आफ्टर स्पेंडिंग सो मैनी ईयर्स. सिमिलरली दिस कैन हैपन इन द केस ऑफ स्टडीज़. बच्चे कहीं और पढ़ना चाह रहे हैं, माँ चाहती है कि बच्चा डॉक्टर बन जाए, मियाँ चाहता है कि बच्चा जो है वो इंजीनियर बन जाए. अब कॉन्फ्लिक्ट शुरू हो गया घर में. अब उस कॉन्फ्लिक्ट की वजह से, रीज़न अब कोई भी हो सकता है, एनीथिंग कोई भी कॉन्फ्लिक्ट का हो सकता है, मगर कॉन्फ्लिक्ट शुरू हो गया. उसकी वजह से क्या होता है कि हम ये थॉट क्रिएट कर लेते हैं कि इस शख्स ने तो सारी ज़िंदगी मेरी बात नहीं मानी, और आज जब मेरी ज़िंदगी और मेरे बच्चों का फैसला हो रहा है तो यहाँ पर ये देखो कि अब मेरी ज़िंदगी, यहाँ पर भी मेरी इतनी सारी मैंने ज़िंदगी इस शख्स के लिए सर्व कर दी, मैंने सब कुछ किया, बट एट द एंड ऑफ द डे ही डज व्हाट ही हैज़ टू डू एंड ही नेवर लिसन्स टू मी एंड अच्छा, अब ये वाला जो थॉट प्रोसेस है, इट स्टार्ट्स टू
radiate negative vibrations in the house, in a relationship and in our life, जो आपके घर के एटमॉस्फेयर को, आपके रिलेशनशिप को स्ट्रॉन्ग करने की बजाय बहुत ज़्यादा वीक कर देता है. अब यहाँ पर आपकी चॉइस है टू think right, and it depends on you that you think for how long. कई दफ़ा कोई लोग आपके मुताबिक हर चीज़ नहीं हो सकती, और कई दफ़ा लोग आपको बहुत बुरा भला भी कह देते हैं. इवन आपके अपने बहुत क्लोज्ड वंस, वेरी वेरी क्लोज्ड हस्बैंड एंड वाइफ गुफ्तगू जब कर रहे होते हैं, तो ऐसी ऐसी पुरानी बातों को ला के ऐसी गुफ्तगू होती है कि दैट इट हर्ट्स यू. Now even at some point in time when someone hurts you, when the closest person says anything very very important thing to you, something very hurtful to you, जो आपके दिल को बहुत ज़्यादा ठेस और बहुत हर्ट कर जाती है. जब कोई शख्स कोई भी बात करता है, आपके ऊपर ये बात डिपेंड करती है कि आप उस बात को किस तरह से सोचते हैं. किसी ने कोई भी बात कर दी, इट्स अप टू यू हाउ यू टेक दैट थिंग ऑन योर हार्ट. हाउ यू टेक दैट थिंग ऑन योर हार्ट. आप उसको किस तरह से सोचते हैं. दूसरा शख्स आपको कुछ भी कह सकता है किसी भी बात के ऊपर. आपका नेबर आपको कुछ भी कह सकता है, आपका स्पाउस आपको कुछ भी कह सकता है, आपके बच्चे आपको कुछ भी कह सकते हैं, आपके वालिदैन आपको कुछ भी कह सकते हैं, राह चलते में कोई आपको कुछ भी कह सकता है, आपको अपनी सास आपके बहुत को पुराने रिश्तेदार, बहुत सारे लोग, फ्रेंड्स आपको कुछ ऐसा कह सकते हैं. जिन्होंने कहना था, जिन्होंने कोई ऐसी बात करनी थी जो आपके मिजाज के, आपकी सोच के, आपकी चॉइस के मुताबिक नहीं थी, उन्होंने अपने लिहाज से बात की. आपने जब वो बात सुनी, वो आपके मिजाज को बिल्कुल सूट नहीं करती थी. नाउ हियर व्हेन समवन सेज something which is not acceptable to you, then do you know what we say? We say such an irritating person. हम जब ये कहते हैं कि उस शख्स ने ये बात की और उसने मुझे बहुत इरिटेट किया, बेसिकली we become the slaves. हम उन लोगों के गुलाम बन जाते हैं जिनको हमने ये हक दे दिया है, या हम उनको इतनी ज़्यादा अथॉरिटी दे देते हैं कि आप कुछ भी कह दें, आप कुछ भी कह सकते हैं, और जो भी आप कहते हैं वो मैं उसको इतना दिल पे लेती हूँ और कि वो मुझे हर्ट करता है. नाउ हियर इज़ योर चॉइस. चॉइस क्या है? आपके पास चॉइस ये है कि आप उसकी जो कही भी बात है उसको ना सोचें, और अगर आप सोचें, आप किस तरह से सोच रहे हैं, इट्स इन योर कंट्रोल. आप किस तरह से कितनी देर, एक तो किस तरह से सोच रहे हैं, उसको कितनी देर सोच रहे हैं, उसका इफेक्ट आपके ऊपर कितनी देर पड़ेगा. द चॉइस इज योर्स. एट टाइम्स देयर आर पीपल हु से थिंग्स टू अस व्हिच इज नॉट इन आवर कंट्रोल, बिकॉज जब हम अपने उस दिमाग जो हमारे अपने कंट्रोल में, हमारे अपने सर के अंदर, हमारी प्रॉपर्टी है, हमारा दिमाग, हमारी सोचें हमारी प्रॉपर्टी है ना, उसके ऊपर किसी और का वो नहीं है. जब हम अपने ऊपर सेल्फ कंट्रोल नहीं कर पाते, जब हम अपनी सोचों पर, हम अपनी बातों के ऊपर कंट्रोल नहीं कर पाते, अपने ख्यालात पे कंट्रोल नहीं कर पाते, किसी ने कुछ भी कह दिया, हम उसकी बात को अपने ऊपर इतना हावी कर लेते हैं, हम ये नहीं कंट्रोल कर पाते कि जिसने जो कहना था कह दिया, हटाएं आप इस चीज़ को, बल्कि उसकी कही हुई बात को हम यहाँ पर रख लेते हैं. And then we start to think about it. My bhabhi writes, self-control is so hard. Yes, it is the hardest thing. Or the most powerful people are the ones who can have self-control. Control over their thoughts, control over their mind, control over their feelings, control over themselves,
control over their mouth, tongue, control over their life. ہم اپنی ساری زندگی، ہم ہمیشہ، مجھے یاد ہے میری نانو اور میرے والد، اللہ ان دونوں کے درجات بلند کرے، الہی آمین، ہم اگر کچھ اچھا کرتے ہیں، کچھ اچھا کہتے ہیں، کسی کے لیے سکون کا باعث ہیں، تو یہ سارا اجر جو ہے یہ میرے تمام مرحومین، بالخصوص میری نانو، خالہ، میرے دادا دادی، میری نانو کو جائے، جنہوں نے ہمیں سارا سبق دیا. اکثر نانو یہ کہا کرتی تھیں کہ اے اللہ بے محتاج زندگیاں عطا فرمانا. اور ہم اگر ایک لمحے کے لیے اپنی زندگی کو پہ نظر ڈالیں تو ہم یہ دیکھیں گے کہ ہم نے اپنی سوچوں کا کنٹرول، ہم نے اپنی جو تھاٹ پروسیس ہے اس سب کا کنٹرول جو ہے، جو کنٹرول ہے وہ ہم ان کو دے دیتے ہیں، ہم لوگوں کے ہاتھوں میں دے دیتے ہیں. اگر کسی کوئی بات آپ کے بارے میں کہتا ہے، اب اس کے اوپر آپ کی چوائس ہے کہ آپ ایک دم سے غصے میں آ جائیں گے. Oh, how dare you! How could you write this for me? How could you do this for me? نا ایک یہ طریقہ ہے. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ اچھا پھر وہ how dare you do اور اس کے بعد پھر آپ ساری زندگی اس کے بارے میں سوچتے رہیں کہ اس نے مجھے یہ کہہ دیا تھا، میں تو ساری زندگی معاف نہیں کروں گی، چاہے وہ ان نون لوگ ہی ہوں. ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے آپ نے اس کو کتنی دیر کے لیے رکھنا ہے اپنے ساتھ، ہمیشہ رکھنا ہے. کچھ ہسبینڈز، میاں بیوی کی شادی ہوتی ہے، میاں شروع کے دنوں میں کوئی چیز بیوی کو کہہ دیتا ہے، وہ اس کے بعد وہ اس کو بہت کچھ دیتا ہے، پیار کرتا ہے، سب کچھ کرتا ہے، مگر وہ جو جملہ اس نے کہا ہوتا ہے نا، وہ کہتی ہے ہاں میاں ہے تو بڑا اچھا، پر اس کا یہ جملہ میں نہیں بھولی، مجھے یاد ہے جب میں نئی آئی تھی نا تو اس نے یہ کہا تھا and all that. No, you're not going to keep anything like that for yourself. Just let it go. دوسرا یہ ہوتا ہے کہ آپ ایک ٹائم آئے کہ اچھا آپ اس کو 2 گھنٹے اپنے دل میں رکھتے ہیں، پھر کچھ لوگ ہوتے ہیں 2 گھنٹے نہیں 2 منٹ، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں 2 سیکنڈ تک وہ سوچتے ہیں کہ اچھا ایسا ہوا and then they sort of shake their head and like let's go on in life، کوئی ایسا مسئلہ نہیں. اور اس کے علاوہ پھر ایک ٹائم، یہ پریکٹس ہے، دس از آل پریکٹس ایکسرسائز. پھر ایک وقت آتا ہے کہ جب آپ کو کوئی کہتا ہے بڑی سے بڑی بات آپ کے منہ کے اوپر آ کے کہتا ہے اینڈ دین یو ہیو اے اسمائل آن یور فیس اینڈ دین یو فیل سو رائل. وائی؟ بیکاز آپ ایکسرسائز کر کر کے اتنے اپلفٹ ہو گئے ہوتے ہیں، اتنے امپاورڈ ہو گئے ہوتے ہیں. اس کو کہتے ہیں empowerment. This is the right definition of empowerment. People say what they say, but it does not affect you. Then you are so empowered, you have control over yourself. Yourself is not in others' control. ان کی زبانوں، ان کی comments، ان کی کہی ہوئی باتوں کے اوپر آپ کا کنٹرول نہیں ہے. آپ ان چیزوں پہ کنٹرول میں نہیں ہیں، آپ کا اپنے اوپر کنٹرول ہے. آج ہم کہتے ہیں نا آئی وانٹ ٹو بی انڈیپینڈنٹ، آئی وانٹ ٹو بی انڈیپینڈنٹ، بٹ اگر کسی نے آپ کے بارے میں کچھ برا کہہ دیا، آپ کے میاں نے، آپ کے فرینڈ نے، آپ کی ماں نے، کچھ ہوا، آپ اگر اس کے اوپر آپ کا ریئیکشن آیا اور آپ نے بھی اسی طرح ریئیکٹ کیا، تو دیٹ مینز یو آر ڈیپینڈنگ آن دیٹ XYZ. کئی دفعہ تو کوئی اسٹرینجر آپ کو کوئی دفعہ کچھ کہتا ہے اور آپ اس کو لیٹ کوئی نہیں کر سکتے، تو یہ کیا ہے؟ دس از بینگ انڈیپینڈنٹ. اینی بڈی کین سے اینی تھنگ ٹو یو اینڈ یو سے اٹس اوکے، دیٹس یور وے آف تھنکنگ. آئی ہیو کنٹرول اوور مائی سیلف. آئی نو ہو آئی ایم. مجھے پتا ہے، میں جانتی ہوں میں کیا ہوں، مجھے پتا ہے مجھے کیا کرنا ہے. آپ کی کہی ہوئی بات کی غلام نہیں ہوں میں. آپ کچھ بھی کہیں مگر آپ کی کہی ہوئی بات مجھے اپسیٹ نہیں کرے گی، ڈیسائیڈ کر لیا میں نے. پھر ایک اور چیز یہ ہوتی ہے، ظاہر ہے یہ کنٹرول ہی ہے نا، کہ ایک شخص نے، کئی ایسے لوگ ہوتے ہیں جو آپ کی زندگی میں ساری زندگی آپ کے ساتھ کھیلتے ہیں، انہیں پتہ ہوتا ہے کہ کون سی چیز نے آپ کو کس طرح سے تنگ کرنا ہے. دے نو یور بٹنس، دے پریس یور بٹنس اور آپ
प्रेस हो जा, आप अपने ऊपर वो प्रेशर ले लेते हैं, वो जो जब कोई प्रेस कर रहा होता है तो आप वो प्रेशर ले लेते हैं. हु इज इंडिपेंडेंट इन दैट केस? आप तो मोहताज हैं उनके. सो द थिंग इज, हम सबको कंट्रोल अपने आप पे करना है. अगर हम ये कहते हैं दैट आई वांट टू बी एन इंडिपेंडेंट पर्सन, देन यू हैव टू बी इंडिपेंडेंट. फिर अपनी ज़ात का, अपने मूड्स का, अपने रिएक्शंस का कंट्रोल अगर आपने किसी को दे दिया तो फिर आप ना तो एम्पावर्ड हैं, फिर आप ना इंडिपेंडेंट हैं, फिर आप ही नहीं हैं, फिर आप सिर्फ एक हैं चीज़, आप गुलाम हैं. आप सिर्फ यू आर लिविंग अ लाइफ ऑफ अ स्लेव. सिर्फ गुलामी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं कि किसी ने आपको एक जुमला बोला और उसके बोले हुए जुमले ने आपको अपने आपे से बाहर कर दिया. हम हर रोज़ गलतियाँ करते हैं, हर रोज़ सीखते हैं. कोई भी कामिल नहीं है, बस वो हैं कामिल, वो घराना कि जिस घराने के नौकरों के, जिस घराने के कनीज़ों और ग़ुलामों की पैरों की खाक हैं हम. बस अल्लाह सुब्हाना व तआला हमें उनके घर का जो दर है ना, जो मोहम्मद वाले मोहम्मद का जो घराना है, उसका जो दर है ना, उस दर की जो मिट्टी है, उसकी जो खाक है, उधर के जो कीड़े हैं जो वहाँ पर गुजर के जाते हैं, हमें उनकी मार्फत मिल जाए तो शायद हम कुछ पा सकें. वो हस्तियाँ हम कहाँ समझ सकते हैं. सो दिस इज़ व्हाट इट इज़. डोंट बिकम अ स्लेव, जस्ट हैव कंट्रोल. मैं आपको एक छोटी सी मिसाल देती हूँ. फॉर एग्ज़ाम्पल, हमारे जो ख़ास तौर पे मैरिटल रिलेशनशिप्स होते हैं, उसमें हम पता क्या करते हैं? यू नो व्हाट वी डू, आई विल टेल यू. हम कभी आपने ऐसा एक्सपीरियंस किया है कि आप किसी छोटी सी जगह से गुजर रहे हो, एक छोटी सी जगह हो जहाँ पर बस इतनी जगह हो कि आप एक वक्त में 2 गाड़ियाँ आप सामने से गुजर सकती हो, ऐसी जगह हो. हम अब एक गाड़ी इस साइड से आ रही है और एक गाड़ी इधर से आ रही है, ठीक है. कई दफ़ा आके आप बिल्कुल सामने सामने हेड ऑन आपकी गाड़ी खड़ी हो जाती है, ठीक है. अब ये भी जिद कर रहा है, वो ए भी जिद कर रहा है कि पीछे मैंने नहीं हटना. दूसरा वाला भी जिद कर रहा होता है, नहीं जी पहले मैं यहाँ से गुजरूंगा, ऐसी की तैसी. अच्छा, अब इन दोनों में से, अब क्योंकि जगह नहीं है ना और तो कोई है नहीं, अब इन दोनों में से किसी एक को ही, यू डोंट हैव एनी अदर ऑप्शन, इन दोनों में से किसी एक को मूव करना है. आइदर पार्टी ए विल मूव और द पार्टी बी विल मूव. If, just tell me, give me the answer. If both the parties decide not to move, how will you cross the situation? How will you cross the road of life? How will you cross the situation of that particular situation of life? दो चीज़ें होंगी. Options 2 हैं. Options क्या हैं? एक तो ये कि आप आके, जब यहाँ आके हेड ऑन हो गए ना, तो एक दूसरे में मार दें गाड़ी. और दूसरी ऑप्शन ये है, स्टक हो गए ना, स्टक. डोंट यू थिंक वी आर ऑल स्टक अप? हम स्टक हो जाते हैं अपने रिश्तों में. और दूसरी ऑप्शन ये है कि जो जरा समझदार होता है ना दोनों में से, वो कहता है कि ये तो नहीं हटेगा या हटेगी, तो आई थिंक आई शुड जस्ट टेक अ लिटिल रिवर्स, मूव अ बिट राइट और लेफ्ट एंड पास. अच्छा, पास कर गए, दोनों की जिंदगी आसान हो गई, ठीक है. एंड देन यू नो, आई एम पास से मुराद ये नहीं कि आप 2 डिफरेंट रास्तों पे चले जाएं, बट दिस इज द सिचुएशन. हम हेड ऑन आके, ए कह रहा है मैंने पीछे नहीं हटना, बी कह रहा है मैंने पीछे नहीं हटना. सो दिस इज नॉट गोइंग टू गेट एनीवेयर. यू विल स्टक हियर एंड यू विल जस्ट बैंग योर हेड. अच्छा, उसमें अक्लमंद शख्स ने मेक इट ईजी, जिंदगी को आसान किया, थोड़ा सा रिवर्स किया, थोड़ा अपने आप को समझाया, अपने इमोशंस के ऊपर कंट्रोल किया और वो वहाँ से चला गया. अब क्या हुआ? दोनों की जिंदगी आसान हो गई. उसको भी रास्ता मिल गया जीने का, सांस लेने का, गुजरने का, जाने का, अपनी मंजिल पे पहुँचने का. दूसरे को भी रास्ता मिल गया गुजरने का, सांस लेने का, अपनी जिंदगी को जीने का.
جب ہم یہ فیصلہ کر لیتے ہیں دیٹ وی وانٹ ٹو ٹیک، اب یہ کرے گا وہ جو عقل مند انسان ہے، جو ضدی انسان ہے، جو اچھا، اور جب ضد میں آپ آ جاتے ہیں اور ضد میں اکڑ جاتے ہیں، آئی کین ناٹ ڈو دس، آئی کین ناٹ کنٹرول مائی سیلف، اور آئی کین ناٹ کنٹرول مائی اینگر، پھر ہم کیا کرتے ہیں؟ پھر ہم خود بھی پریشان ہوتے ہیں اور دوسرے بندے کے لیے بھی پریشانی کا باعث بنتے ہیں. But if we have the wisdom, if we have the courage to accept کہ اچھا ٹھیک ہے یار، اب ایک شخص جو ہے وہ ضد پہ اڑ گیا ہے، تو let me take another way and just sort things out. And when we do that, after some time, we realize, and even the other person realize, deep down inside the heart, کہ اس بندے نے احسان کیا یا کیا، ایک عقل مند موو کیا، اور ہم نے اپنی زندگی کو پھر بہترین طریقے سے گزارا. زندگی میں لوگوں کی زندگی آسان کرنے سے ہی ہماری زندگی آسان ہوتی ہے. لوگوں کی زندگی میں ہم اچھا، اس کو کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ اکثر ایک طریقہ کار ہے نا ہر چیز کو کرنے کا. اس کے لیے ایک تو یہ کہ ظاہر ہے یو ہیو ٹو نو دیٹ یو ہیو ٹو ورک آن یور سیلف. ہمیں پتہ ہے کہ گڈ وے آف لیونگ از گیونگ، forgetting and going on with your life. اچھا، اس میں جو ایک اہم چیز ہے نا، وہ اہم چیز یہ ہے کہ ہم جب ہمارا رابطہ ہوتا ہے اپنے رب کے ساتھ، جب ہم جیسے کہ آئی کیپ سیئنگ کہ ہم صبح اٹھیں، نماز پڑھ کے ایک دم سے مت سوئیں، کنیکٹ ٹو اللہ سبحانہ و تعالیٰ while praying, and even after that just sit and talk to him, sit and connect to divine, sit and imagine, just get that, اپنی جو کئی دفعہ ہم اپنی زندگی میں بہت سارے جو کچھ ہماری زندگی میں گزرا ہوتا ہے، ہم اپنی ان زندگی کی انسیکیورٹیز کو لے کر، ان واقعات کو لے کر، ان فیزز کو لے کر، ان برے انسیڈنٹس کو لے کر، لوگوں نے جو اگر ہمارے ساتھ برا کیا، ان ساری چیزوں کو لے کر سوچ کر ہم اپنی زندگی کی جو پریزنٹ زندگی ہوتی ہے، پرانی زندگیوں کو سوچ کے ہم اپنی پریزنٹ کی زندگی کو انجوائے نہیں کرتے. وہ جو ہمارے ریلیشن شپس اگر ہماری زندگی میں مختلف ہیں، کچھ آپ کو گڈ فریگرنس دے کر جاتے ہیں، کچھ آپ کو یو ڈونٹ ریئلائز دیٹ یو ہیو چوزن دا فریگرنس وچ واز ویری بٹر. کئی دفعہ ہم وہ ان پرانی خوشبوؤں کو اپنے ٹیبلز کے اوپر ساتھ رکھتے ہیں نئی خوشبو میننگ اے نیو ریلیشن شپ which can give you a lot of happiness, which can make your life beautiful. مگر ہم پرانی خوشبوؤں کو کئی دفعہ بھول نہیں پاتے، وہ آپ کو بہت تنگ کرتی ہے اور آپ انہی میں رہتے ہو. اس نے مجھے یہ کیا تھا، اس نے میرے ساتھ یہ کیا تھا، میرے ساتھ یہ ہوا، میں تو ہوں ہی ایسی یا میں تو ہوں ہی ایسا، میرے نصیب میں تو خوشی نہیں ہے. کئی دفعہ ہم ان چیزوں کو سوچ کے اپنے پریزنٹ کو خراب کر لیتے ہیں. وہ جو نئی خوشبو اللہ نے ہمیں بلیسنگ دی ہوتی ہے، ہم اس کو انجوائے، اس کو سونگھنے، اس کو چیریش کرنے کی بجائے پرانی خوشبوؤں، اور وہ جو خوشبو سے مراد جو بٹر فریگرنسز ہوتی ہیں یا بری اسمیلز ہوتی ہیں، ان کے اندر اتنا رہتے ہیں کہ کئی دفعہ ہم نئی خوشبو کو چیریش کرنا بھول جاتے ہیں. اپنی زندگی میں جو چیزیں ہمارے پاس ہیں، برداشت سے بڑھ کر اور کوئی چیز ہے ہی نہیں. اور جس شخص نے برداشت کو سیکھ لیا، اور برداشت کا دوسرا نام اپنے آپ کو کنٹرول کرنا ہے. آخری بات، لائف از ناٹ اونلی اباؤٹ میکنگ یور اون سیلف ہیپی، لائف از اباؤٹ بیکمنگ سم ون کہ جو دوسروں کے لیے خوشی کا لائٹ کا باعث بن جائے. اور یاد رکھیں کہ وہ لوگ جو یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ ہم لوگوں کے لیے ایک لائٹ، ایک دیا، ایک کینڈل بنیں گے، ان کو جلنا پڑتا ہے. جلنے سے مراد ناٹ لٹرلی جلنا پڑتا ہے، بٹ دیٹ مینز یو ہیو ٹو گو تھرو اے لاٹ. یو ہیو ٹو زندگی میں بہت زیادہ آپ کو مختلف فیزز سے گزرنا پڑتا ہے، بہت ساری چیزوں کو برداشت کرنا پڑتا ہے. زندگی کو صرف اپنے لیے نہیں جئیں، زندگی کو لوگوں کے لیے جئیں. اگر کوئی چیز آپ کے لیے آپ کو بادر کر رہی ہے آپ کی، تو اپنی زندگی میں لوگوں کو بدلنے کی بجائے
اپنی اس چیز کو بدل لیجیے, اپنی اس ہیبٹ کو بدل لیجیے. اور اگر نہیں وہ کک اور ہٹ مل رہی دیٹ یو وانٹ ٹو چینج اینڈ یو ریئلی وانٹ ٹو بیکم اے ڈفرنٹ پرسن, دین یو نو واٹ یو شوڈ ڈو. آئی تھنک وٹ یو نیڈ ٹو ڈو از یو شوڈ جسٹ ہیو دس چیلنج ان یور لائف. اپنے لیے یہ چیلنج بنا لیں آپ کہ میں, کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے نا کہ لوگ آپ کو کہتے ہیں تم کہاں یہ کر سکتی ہو, تم نہیں کر سکتی ہے, کہتے ہیں نا اکثر. تو یہ چیلنج, وہ چیز جو آپ کے رشتوں میں مشکل کا باعث بن رہی ہے, وہ چیز جو آپ کے رشتوں میں پریشانیوں کا باعث بن رہی ہے, اس کے لیے اپنے آپ کو چیلنج کریں. اپنے آپ کو چیلنج کریں کہ آئی کانٹ ڈو دس, اینڈ دین the voice will come from within. I can do this. I will do this. I'll make sure I do this. کئی دفعہ آپ کو زندگی میں آپ کے کچھ فرینڈس چیلنج کر دیتے ہیں پیئر پریشر کی وجہ سے, اور تو کہاں کر سکتی ہے یا تو کہاں کر سکتا ہے. Yeah? So just tell yourself, I can do this. And I tell you one thing, زندگی میں اگر اپنی زندگی کو بدلنا ہے, زندگی میں اگر خوشیاں حاصل کرنی ہے, تو اپنی زندگی کو آپ نے خود بدلنا ہے. If you are not going to change your life, nobody is going to come and change your life. No one will come and change your life. میں آج اگر پیچھے لک بیک کروں اپنی زندگی میں, وہ تمام چیزیں جو ایک وقت میں مجھے اتنی بادر کیا کرتی تھی کہ او مائی گاڈ, اب میں ان کو دیکھتی ہوں and I'm like it's so normal. It's just the way you start thinking here. It's just the way you take life. It's just the way, یہ جو مائنڈ ہے آپ کا, یہ ایک چھوٹا سا بیبی ہے, لٹل بیبی. اس کو آپ کو سمجھانا ہوتا ہے, آپ کو اپنے آپ کو سچوانا ہوتا ہے, آپ کو اپنے آپ سے باتیں کرنی ہوتی ہیں, آپ کو اپنا آپ جاننا ہوتا ہے. آپ اسے پیار سے کہتے ہیں, آپ اسے سمجھاتے ہیں. کئی دفعہ ڈانٹنا بھی پڑتا ہے, جس طرح بچوں کو ڈانٹتے ہیں, تو کئی دفعہ ڈانٹیں بھی اپنے آپ کو کہ نو, دس از ناٹ آن, یو نیڈ ٹو بہیو یور سیلف, یو نیڈ ٹو ایکٹ رائٹ, یو نیڈ ٹو ڈو دس, اینڈ آئی چیلنج یو دیٹ یو ہیو ٹو ڈو دس. And then you say, no, I don't think you can do it. Then the heart will tell you, the mind will tell you, I will do it. بچوں کو کہتے ہیں نا, oh no. چھوٹے بچوں کے ساتھ کبھی آپ دیکھیں تو آپ اکثر چھوٹے بچوں سے کہتے ہیں بیبی ڈونٹ, no, don't do this, no. تو وہ اگلا بچہ جس چیز سے آپ اس کو روک رہے ہوتے ہیں نا, جس چیز سے آپ روک رہے ہوتے ہیں, وہ وہی جا کے کرتا ہے. سو جسٹ جو چیز بدلنی ہے آپ نے اپنے اندر, جسٹ ٹیل کہ یہ تمہارے بس کا کام نہیں ہے. پھر وہ اندر سے جاگتا ہے بچہ, میں تو کر کے دکھاؤں گی, یا میں تو کر کے دکھاؤں گی, یا کر کے دکھاؤں گا. So just tell your heart something which is difficult. I don't think XYZ that you can do this. تو اندر سے پھر آئے گا. سب سے پہلے تو صبح جلدی اٹھا کریں, راتوں کو سویا کریں, صبح جلدی اٹھا کریں. صبح جلدی اٹھ کے اللہ کی ذات کے ساتھ کنیکٹ کریں. اللہ کے ساتھ کنیکشن کا مطلب دعا ہے. اللہ کی ذات سے کنیکشن کا مطلب سمجھ کے قرآن کو پڑھنا ہے. اللہ کی ذات کے ساتھ کنیکٹ کرنے کا مطلب سر سجدے میں لے جا کے عبادت کریں اور محسوس کریں کہ وہ آپ کے ساتھ ہے. اس سے بات کریں. کوئی مشکل, کوئی پریشان ہو, اس سے پوچھیں کہ یہ کس چیز کا امتحان, یہ میرا امتحان ہے, یہ کیا ہے. وہ آپ کو جواب دیتا ہے. He definitely gives you the answer. He does give you the answer. He definitely gives you the answer. کنیکٹ کریں اس کے ساتھ. اپنی ذات, ہم جس چیز کے ساتھ اپنے آپ کو منسلک کر لیتے ہیں نا, آپ کی وہ خصوصیات ہونی شروع ہو جاتی ہیں. جب کیوں کہتے ہیں کہ سکون اللہ کی ذات, اللہ کی یاد میں ہی سکون ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ خود سکون ہے. وہ سکون ہی سکون ہے. جب اس کو یاد کرتے ہیں, وائبریشن, فریکوینسی اس کے ساتھ مل جاتی ہے, پھر آپ کو سکون ملتا ہے. ہمیں اپنی ذات کو اس کے ساتھ جوڑنا ہے. وہ پیار ہے, وہ سکون ہے, وہی خوشی ہے, وہی پاور ہے, وہی پیورٹی ہے, مخلصی ہے, وہی امن ہے, وہی سکون ہے. جب اس کے ساتھ, یہ سب چاہیے ہمیں زندگی میں, جب اس کے ساتھ ہم جڑتے ہیں, اس کا سوچتے ہیں, اس کی ذات کا, پھر آپ محسوس کرتے ہیں کہ آپ کے اوپر ایک بارش ہو رہی ہے نور کی. اس کو محسوس کریں. جب آپ اس کو محسوس کریں گے, دین یو ول بی ریچارجڈ. دس از ہاؤ یو ول بی ریچارجڈ. جب آپ ریچارج کریں گے, اس کے بعد دن کا آغاز کریں اچھی سوچوں کے ساتھ. نیگیٹو لوگوں سے کوشش کریں کہ بالکل دور رہیں, نیگیٹو خیالات سے دور رہیں,
نیگیٹو نیوز سے دور رہیں, نیگیٹو اینی کائنڈ آف انفارمیشن ان ٹرمز آف واٹس ایپ میسیجز, وٹ ایور, بکس, ڈراماز, XYZ, وٹ ایور, نیگیٹیوٹی, رونا دھونے سے دور رہیں, اللہ سے کنیکٹ کریں, اچھی اچھی گفتگو کریں, محمد و آل محمد کا ذکر کریں, ان ہستیوں کے ساتھ کنیکٹ کریں, کر کے پھر آپ ہر 1 گھنٹے کے بعد just be quiet, spend time with yourself, just take a moment of silence, خاموشی سے وقت گزاریں, اپنے آپ just tell yourself that you are at peace, you are peaceful, you are powerful, you do want to have control over yourself. I'm going to control myself. I can't control the world, I'll control myself. ہر تھوڑی دیر کے بعد یہ چارجنگ بینکس نا, یہ ہوتے ہیں نا چارجنگ بینکس, یہ ہر وقت ہمارے پاس ہوتے ہیں. اسی طرح سے ہر 1 گھنٹے کے بعد, جس طرح ہمارے فون کو چارجنگ کی ضرورت ہوتی ہے, اس طرح ہر 1 گھنٹے کے بعد, ہر 2 گھنٹے کے بعد اپنے آپ کو ریچارج کریں, اپنے آپ کو جسٹ گیو دیٹ, جسٹ تھوڑی دیر کے لیے ٹائم نکالیں, جہاں ہیں میں اپنے آپ کو سجدے میں ڈالیں, سجدہ کریں, اپنے رب سے بات کریں کہ اللہ مجھے اس نے یہ کہہ دیا, مجھ سے سمجھ نہیں آ رہی. جب اس سے جو کچھ مانگتے ہیں نا, ہم سائل ہیں, اس سے جب جو مانگیں گے وہ آپ کو دے گا, اور صرف وہی دے گا. سکون وہ دے گا, پیار وہ دے گا. لوگوں سے مت مانگیں, لوگوں کے سامنے فقیر مت بنیں. He'll definitely give it to you. Anyway, that's all what I have to say. اپنا خیال رکھیں and have control over yourself. Don't try to control the world, situations, circumstances. They will never get into your control. Have control over yourself. جس دن اپنے آپ کو کنٹرول کر لیا, اس دن آپ فاتح بن جائیں گے. Victory is going to be yours, inshallah. Look after yourselves, inshallah. After a day or two, Ramzan is coming, اور اسی طرح سے ہم پازیٹیوٹی کے حوالے سے گفتگو کرتے رہیں گے. اللہ, رسول, آقائے دو جہان خانوادہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر ہوگا انشاءاللہ. کچھ مزے کے واقعات, کچھ خوبصورت گفتگو قرآنی, کچھ دعائیں, کچھ مختلف چیزیں انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی. اپنا بہت خیال رکھیں, اپنی سوچوں کا خیال رکھیں, کیونکہ جو ہماری سوچیں ہوتی ہیں وہ ہمارے الفاظ بنتے ہیں, ہمارے جو الفاظ ہوتے ہیں وہ ہمارا کردار بنتا ہے, اور جو ہمارا کردار ہوتا ہے وہ ہماری پہچان بنتا ہے. تو اپنے خیالوں کا بہت خیال رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. 5 نطفي بهم حر الجحيم الحاطمة, المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة.